नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माह रमज़ान का तीसरा अशरा शुरू हो चुका है जो जहन्नम से आज़ादी का अशरा है। इसमें हमें रब तबारक व तआला से ज़्यादा जहन्नम से आज़ादी के लिए दुआ करना चाहिए। अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम नसीब फरमाए और जहन्नम से आज़ादी अता फरमाए। इस माह मुबारक में ज़्यादातर लोग अपने मालों की ज़कातें भी अदा करते हैं। उसकी वजह शायद ये रहती है कि वो जानते हैं कि एक के बदले 70 मिलेंगे इंशाअल्लाह इस माह मुक़द्दस में ख़र्च करने की बुनियाद पर। फ़र्ज़ का फ़र्ज़ अदा होगा और साथ ही नेकियों में भी अल्हम्दुलिल्लाह इजाफ़ा होगा। आप ये जानते हैं राह खुदा में इंसान जो भी खर्च करता तो खर्च करने की बुनियाद पर कोई वो पैसा कम नहीं हो जाता। वमा अनफक़्तुम मिन शैइन फहुव युखलिफुहु वहुव खैरुर राज़िक़ीन। जो भी तुम राह खुदा में खर्च करोगे उसके बदले अल्लाह तुम्हें अता फरमाएगा, ये हमारा यकीन होना चाहिए। वहुव खैरुर राज़िक़ीन, और वो बेहतर रिस्क देने वाला है। ज़कात के लायक भी अगर किसी ने बनाया तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, उसी ने बनाया, उसी का ये हुक्म है कि तुम 97.5% अपने पास रखो, मेरे नाम पर गरीब व फ़कीरों को सिर्फ 2.5% दो। इसलिए हमें शुक्र अदा करना चाहिए रब तबारक व तआला का कि उसने हमें ज़कात देने वाला बनाया, लेने वाला नहीं बनाया। और आप ये भी जानते हैं कि आका ने ये भी फरमाया हस्सिनू अम्वालकुम बिज़्ज़काह, कि तुम अपने मालों को ज़कात देकर के महफूज कर लो। ये सब हदीसें मैं इसलिए पेश कर रहा हूँ, आयत करीमा भी पेश कर रहा हूँ ताकि आपकी ये बात समझ में आए कि ये हमारे लिए सआदतमंदी की बात है। वरना तो रब तबारक व तआला कादिर मुतलक है, वो अगर चाहे तो किसी भी करोड़पति को मिनटों के सेकंडों में कटोरापति बना दे। और कितने गरीब गुरबाओं को रब तबारक व तआला उनको गुर्बत के दलदल से निकाल करके उनको अमीर बना देता। तो वो कादिर मुतलक है, वो जो लेने वाला बनाया है वो भी अल्लाह ही का बंदा है, आपको देने वाला बनाया, खुशी खुशी अता करें। और ये सोच करके कि आका ने एक मौके पर फरमाया था कि खुश्को तर में जो भी इंसान के लिए तबाही और बर्बादी आती है, माल हलाक होते हैं बिहब्सी ज़कात, वो ज़कात को रोकने की वजह से, ज़कात ना देने की वजह से। इसलिए ज़कात तो हमें अदा करनी है, लेकिन साथ साथ में हमें यह भी देखना कि ज़कात हमें देनी कैसे लोगों को है, किन लोगों को हम ज़कात देंगे तो देने से हमारी ज़कात अदा होगी। आजकल हमारे मुआशरे में 3 किस्म के मांगने वाले लोग फिर रहे हैं। जो आम लोग ये समझते हैं कि यही ज़कात के मुस्तहिक हैं और उनको अपनी माल, ज़कात का माल उनके हाथ दे देते हैं, थमा देते हैं उनको। पहले नंबर पर आते हैं गनी, मालदार, पेशा है उनका मांगने का, काम पेशे का उनका मांगने का ही है, ना उनके लिए अब कोई आर की बात रही। बाकायदा इस तरह की भी सोशल मीडिया पर आए दिन वीडियो वायरल रहती हैं कि वो फॉर्च्यूनर गाड़ी से, ड्राइवर उनके हैं, बंगले बने हुए हैं, बैंक बैलेंस है, रोज़ाना निकलते हैं, घर में रहने की ड्रेस अलग है और साथ ही साथ उनकी मांगने की ड्रेस अलग है। आप कारोबार करने के लिए निकलते हैं, उनके लिए भी एक कारोबार है, उन्होंने वो ड्रेस पहनी और उनके खास ठिये हैं, गाड़ी में उनकी अपनी गाड़ी है, अपना ड्राइवर है, उसने अपने ठिये पर छोड़ा सुबह को और शाम को वही गाड़ी फिर उनको उठा करके ले जाती है। चल रहे आए सभी खूब। मैंने तो यहाँ तक सुना कि हाजी अली बाबा के मज़ार के करीब में जब किसी ने शादी की तो अपने दामाद को गिफ्ट में अपना ठिया दिया था। अब ये है ना हैरत की बात, वो ठिया वो क्या ऐसी चीज़, अरे भाई हज़ारों की आमद है रोज़ाना की उस पर, तो वो बहुत बड़ी चीज़ उसने दे दी। ये हालात बन चुके और हमारी कौम है कि वो देती, जो भी बैठ जाए अपने ठिये हैं उनके मजबूत, तो इस अंदाज में पट्टियाँ बांध कर ये करके इस अंदाज में, हालांकि गनी है, पैसा है, बैंक बैलेंस है उनके पास, देने वालों से कहीं ज़्यादा। ऐसे लोगों को ज़कात देने से ज़कात अदा नहीं होगी, फ़र्ज़ आपके सर पर फिर भी बाकी रहेगा। दूसरी किस्म के हमारे यहाँ पर जो मांगने वाले मिलते हैं वो हैं कि मालिक निसाब तो नहीं है, शरई फ़कीर तो हैं, मगर हैं हट्टे कट्टे। अगर चाहें तो खुद ही का पेट नहीं
بلکہ کئی کئی پریواروں کو پال سکتے ہیں۔ مگر ہوا کیا کہ کبھی پریشانی آئی ان کے اوپر تو انہوں نے ان پریشانیوں کو لوگوں نے دیکھا تو پریشانی کے وقت میں ان کا ساتھ دیا، پیسہ دیا ان کو۔ اب انہیں ایسا مزہ پڑ گیا اس وقت میں کہ وہ ان کے جسم ڈھیٹ ہو گئے صاحب، اب نہیں کماتے وہ، سمجھ رہے ہیں؟ تو حالانکہ مالک نصاب نہیں ہے وہ، لیکن جسم تو لیے پھر رہے ہیں، ہٹے کٹے ہیں۔ یہ تو پیارے آقا نے ہمیں دستور عطا نہیں فرمایا۔ یہاں تک روایتوں میں آتا کہ کوئی صحابی تھے تو آقا نے ان سے زرے بکوا کر کہا کچھ گھر پہ رکھو غلہ، اور باقی کلہاڑی منگائی اور ایک دستہ اپنے دستے مبارک سے اس میں ڈالا اور کہا لکڑیاں کاٹو اور انہیں بیچو جا کر کے، اور 15 دن کے بعد آنا میرے پاس میں۔ تو اچھا خاصا اماؤنٹ لے کر کے آئے تھے 15 دن کے بعد میں۔ آقا کیا ذہن دے رہے ہیں؟ آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم مانگنے کے تعلق سے نہیں حکم دے رہے ہیں۔ اگر کوئی شرعی فقیر بھی ہے تو ہٹا کٹا اگر ہے تو کمائے، اس طرح سے محنت کرے گا تو انشاءاللہ ایک دن غنی بھی ہو جائے گا۔ اس لیے ہمارے یہاں پر تو معاملات کچھ یہی بن چکے ہیں کہ اچھے خاصے ہٹے کٹے اپنے، اچھا کچھ ایسے ہیں کہ رنگ برنگے کپڑے پہن لیے اور کوئی کسی خانقاہ سے منسلک بتاتا اپنے آپ کو، اس نام پر بھی چل رہا ہے معاملہ۔ اس لیے زکوٰۃ آپ ایسے لوگوں کو دیں گے اگرچہ وہ ہو جائے گی ادا، لیکن ایسوں کو دینا منع ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس اگرچہ اتنا نہیں ہے، 65,000 روپے تقریباً، جو 52.5 تولے چاندی کی قیمت کو پہنچ جائے کہ مالک نصاب ہو جائے، اس سے کم ہی صحیح، لیکن جس کے پاس میں اتنا ہو کھا پی سکتا ہے، اتنا مال ہے، تو اسے مانگنا بھی تو ناجائز ہے۔ اور مانگنے کے تعلق سے تو آقا نے فرمایا جو انسان مانگنا شروع کر دیتا تو محتاجی اس کی بڑھتی چلی جاتی ہے۔ جتنے بھی مانگنے والے پروفیشنل بنے تو آپ نے دیکھا کہ کبھی وہ کمانے کے بھی عادی بنے ہوں؟ نہیں۔ آپ نے اگر ان کو 5,000 دے دیے اس سال تو 10,000 کا امیدوار بن کر کے سر پر کھڑا آپ کے سر پہ اگلے سال کو وہ۔ لہذا ایسے لوگوں کو زکوٰۃ ادا کرنے سے اگرچہ ہو جائے گی، لیکن ایسوں کو دینا منع ہے، کیونکہ آپ یہ بھکاریوں کو اضافہ کر رہے ہیں۔ ہٹے کٹے ہی نہ وہ لوگ، کمائیں وہ محنت سے۔ تیسرے قسم کے ہوتے ہیں ہاں واقعی بالکل عاجز ہیں، نہ کما سکتے ہیں، نہ مال ہے، نہ دولت ہے، نہ جسم ہے، معذور ہیں۔ یہی ہے صحیح معنی میں زکوٰۃ کے مستحق۔ ہمیں چاہیے کہ ایسے لوگوں کو تلاش کریں۔ اچھا، شریعت کا حکم اگر ہم دیکھیں تو اسی لیے تو حکم ہے کہ اپنوں سے دیکھیں۔ آپ اصول و فروع کے علاوہ جن سے ہم پیدا اور جو ہم سے پیدا، انہیں زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ شوہر بیوی کو، بیوی شوہر کو، اس کے علاوہ سگے بھائی کو، سگی بہن کو، خالہ کو، خالو کو، پھوپا کو، پھپھو کو، ماموں کو، مامی کو، ان سب کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ چاچا کو، چاچی کو، تاؤ کو، تائی کو، ان سب کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اگر یہ مستحق ہیں، واقعی شرعی فقیر ہیں، تو آپ ان کو زکوٰۃ دیں گے تو ڈبل ثواب ملے گا۔ ایک تو صلہ رحمی کا، حسن سلوک کا، اور دوسرا ثواب آپ کو ملے گا زکوٰۃ ادا کرنے کا۔ تو میں نے چاہا یہ ویڈیو بناؤں آپ کے لیے تاکہ اس بات کو آپ دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ زکوٰۃ ادا کرتے وقت میں یہ جملہ کہہ دینا صاحب ہم نے تو اللہ کے نام پر نکال دیا، وہ جانے اس کا ایمان جانے، یہ آپ بری ذمہ نہیں ہوئے، آپ کے ذمے باقی رہے گی۔ اگر آپ نے تحقیق نہیں کری تو زکوٰۃ ادا ہوگی نہیں آپ کی، یہ آپ کان کھول کر کے سن لیجئے۔ اس لیے زکوٰۃ ادا کیجئے، پوری ادا کیجئے، خوش ہو کر کے دیجئے۔ اللہ نے آپ کو دینے والا بنایا، لینے والا نہیں، اور صحیح سے تحقیق بھی کریں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ جو حضرات بھی ماہ رمضان میں تیری راہ میں مالک کو مولا خرچ کر رہے ہیں، صدقات کے نام پر، زکوٰۃ کے نام پر، عطیات کے نام پر، مالک کو مولا سب کو قبول فرما، سب کو بہتر بدلہ عطا فرما، اور جو ابھی ادا نہیں کر چکے ہیں زکوٰۃ، مالک کو مولا ان کو ارادوں کو مکمل فرما، غیب سے سب کی مدد فرما، سب کو زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما، ہمارے معاشرے سے برائیوں کا خاتمہ فرما، غربتوں کا خاتمہ فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔